बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं PTV न्यूज़ पर प्रोग्राम शाहराह दस्तूर। आज मुल्क भर में और पूरी दुनिया में यौम यकजहती कश्मीर मनाया गया। ये दिन मनाया जाता है कश्मीरियों पर होने वाले मजालिम के हवाले से। पूरी दुनिया में इस पर एहतजाज किया गया। पाकिस्तान के अंदर भी आज मुख्तलिफ जलसे जुलूस और रैलियाँ हुई और पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत ने इस मामले में यकजहती का मुजाहरा किया। और हमेशा से पाकिस्तान की जो सियासी क़यादत है वो कश्मीर के हवाले से, मकबूजा कश्मीर में जो होने वाले मजालिम हैं उसके हवाले से वो एक आवाज़ उठाती रही है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने भी आज एक जलसे से खिताब किया और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने एक बार फिर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को इस बात की दावत दी कि वो आएँ, बैठें और मिलकर कश्मीर के मसाइल को हल करें। इसके साथ साथ आज सदर मुमलिकत आरिफ अलवी भी मुज़फ़्फ़राबाद में थे और वहाँ पर उन्होंने पार्लियामेंट के इजलास से खिताब किया और उसमें भी उनका ये कहना था कि भारत आग से खेल रहा है, भारत मकबूजा कश्मीर के अंदर मजालिम बंद करे। इसके साथ साथ हमने देखा कि जब से आर्टिकल 370 और 35A को भारत ने रिवोक किया वहाँ पर मुसलसल कर्फ्यू की सूरत हाल है और ये सिलसिला 5 अगस्त 2019 से जारी है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भी आज इस्लामाबाद में एक रैली का एहतमाम किया और इस रैली में गवर्नर शाह फरमान भी शरीक हुए, दीगर जो पाकिस्तान की सियासी क़यादत थी वो भी शामिल हुई और उन्होंने भी मकबूजा कश्मीर में होने वाले इसके साथ साथ जो मजालिम हैं उस पर भरपूर तरीके से आवाज़ उठाई। कोहाला ब्रिज पर इंसानी हाथों की जंजीर बनाई गई और पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया गया कि हम इस पूरी दुनिया में जो मुसलमान हैं, जो पाकिस्तानी हैं, वो मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ भरपूर तरीके से वो उनके हुकूक़ के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। इसके साथ साथ तमाम वज़राए आला ने भी आज मुख्तलिफ रैलियाँ निकाली और यूँ भरपूर तरीके से उन्होंने पूरी दुनिया को पैगाम दिया कि पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर के अवाम के साथ खड़ा है। लेकिन बुनियादी तौर पर जो ज़िम्मेदारी आयद होती है वो अक़वाम मुत्तहिदा पर आयद होती है कि उसने अपने रेजोल्यूशन में ये कहा था कि मकबूजा कश्मीर की किस्मत का फैसला इस्तिस्वाबे राय से किया जाएगा। अब भारत उससे मुस्तकिल भाग रहा है और पाकिस्तान इसके लिए मुसलसल आवाज़ उठा रहा है। क्या मुस्तकबिल होगा और पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर के इस केस को किस तरह से आलमी बरादरी के सामने पेश किया है, इस पर तो हम बात करेंगे। लेकिन आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने जो तकरीर की उसमें उन्होंने क्या कहा, पहले आपको वो सुनवाते हैं। नरेंद्र मोदी, मेरा सबसे बड़ा पैगाम आपको ये हिंदुत्व की जो आइडियोलॉजी है ये आपको इलेक्शन तो जिता देगी, ये हिंदुस्तान की तबाही की आप बुनियाद रख रहे हैं। आज मैं फिर से आपको कहता हूं कि कश्मीर का मसला हमारे साथ मिलकर हल करें और उसके लिए सबसे पहले जो आपने 5 अगस्त को ये कदम उठाया था 370 आर्टिकल खत्म करने का, उसको रिस्टोर करें और फिर हमारे से बात करें और यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन के तहत कश्मीरियों को वो हक दें, वर्ल्ड कम्युनिटी ने जो हक दिया था वो दें। हम तैयार हैं आपसे फिर से बात करने के लिए, लेकिन फिर से मैं कहता हूं इसको कभी ये ना समझें कि हम कोई कमजोरी के आलम में आपसे दोस्ती करना चाहते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमे के ऊपर मुल्क बना था। अल्लाह के सिवा किसी के सामने ये झुकने वाले लोग नहीं हैं। ये किसी से ना कभी किसी का खौफ है ना हो सकता है। एक अल्लाह की गुलामी करता है, वो कभी किसी और की गुलामी नहीं कर सकता। इसलिए कभी ये ना समझना कि जब हम कहते हैं हम आपसे दोस्ती करेंगे कि हमें किसी किस्म का खौफ या डर है। हम चाहते हैं कि कश्मीर के लोगों को उनका हक मिले। हम चाहते हैं ये जुल्म खत्म हो। हम चाहते हैं कश्मीरी भी अपनी जिंदगी का खुद फैसला करें। ये इनका ह्यूमन राइट है, ये इनका डेमोक्रेटिक राइट है और इंशाअल्लाह इस राइट के लिए सारा पाकिस्तान कश्मीर के लोगों के साथ खड़ा है। भारत अब इसका क्या जवाब देगा, ये एक अहम मामला है, इस पर आज हम बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार जनाब ख्वाजा अब्दुल मतीन साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। तज़कियाकार बिलाल रफ़ीक साहब, आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक़ सफ़ीर हैं जनाब आसिफ दुरानी साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और बैनुल-अक़वामी लॉ के एक्सपर्ट हैं जनाब अली सुल्तान साहब, आपको भी इस गुफ्तगू में बहुत खुशामदीद कहते हैं।
सबसे पहले आगाज़ करेंगे आसिफ दुरानी साहब आपसे कि आज ये इशू तो बहुत बड़ा है और पाकिस्तान ने जिस तरह से गुज़श्ता जो अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास हुए हैं उसमें इस केस को पेश किया है बड़े मौसर अंदाज से, फिर पाकिस्तान ने कुछ डोज़ियर भी दिए हैं भारत के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा को। सवाल यह है कि आज वज़ीर आज़म साहब की तरफ से एक बहुत बड़ी ऑफ़र की गई है भारत को कि आएँ आप बैठें। आप क्या समझते हैं कि इसका क्या रद्द अमल आ सकता है या फिर भारत अपनी हठधर्मी पे ही कायम रहेगा? जी शुक्रिया जावेद साहब। देखिए, कश्मीर का मामला एक ऑन गोइंग प्रोसेस है और इसमें जो है आप अगर मुसलसल पिछले 70 साल के देखें तो जब रेजोल्यूशंस अडॉप्ट होती हैं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में ऑनवर्ड्स, फिर शिमला एग्रीमेंट आता है, उसके बाद लाहौर डिक्लेरेशन आ जाता है, तो इन तमाम इसमें जो है इंडिया का एक रवैया मुसलसल जो है अगर आप देखते हैं तो वो उन्होंने एक हरदर्मी का रवैया शुरू वक्त से अडॉप्ट किया हुआ है। और अब जब से हिंदुत्व जो डिस्पेंसेशन है रूल कर रहा है सिंस 2014 ऑनवर्ड्स, तो उन्होंने ग्रेजुअली जो है अपने जो मैनिफेस्टो है, जो अपना एजेंडा है, उसको फुलफिल करने की कोशिश की है। जो मिस्टर मोदी लेड हिंदुत्व डिस्पेंसेशन है उसने असल में ये किया है कि अब वो एक कदम आगे बढ़ गए हैं और उन्होंने अब वो ये कोशिश कर रहे हैं कि कश्मीर का जो डेमोग्राफी है उसको ही चेंज कर दें। तो इसलिए सूरत हाल मेरे नज़दीक खतरनाक है। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से जो दोबारा डायलॉग ऑफर है वो इनफैक्ट ये हमेशा से रहा है। पाकिस्तान ने तो एनी टाइम एनीवेयर जो है हमेशा कहा था कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में डायलॉग के लिए और इंडिया के साथ जो है, और प्राइम मिनिस्टर ने तो शुरू में आते ही ये कह दिया था कि अगर वो एक कदम उठाएंगे तो हम 2 कदम आगे बढ़ेंगे। ये तमाम चीज़ें अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन आपने देखना है कि जो इंडियंस हैं और ख़ासकर जब से आरएसएस लेड हिंदुत्व जो फोर्सेस हैं वो इक़्तिदार में आई हैं, वो उनके नज़दीक तो कश्मीर बज़ात खुद वो एक उसको कांटा समझते थे, लिहाजा जो उन्होंने आर्टिकल 370 और 35A को जिस तरह से रिवोक किया है। हालांकि पाकिस्तान ने कभी भी इस तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो शुरू में जब इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था उसको भी नहीं माना था, क्योंकि ये एक तरह से एक लॉलीपॉप था कश्मीर को देने के लिए, लेकिन फिर भी कश्मीर ने उसको तस्लीम नहीं किया था। लेकिन इसके बावजूद चूंकि एडमिनिस्ट्रेटिवली जो है इंडिया उसका ऑक्युपाई किया हुआ है कश्मीर को, तो लिहाजा उसके डे टू डे अफेयर्स कॉन्टेक्स्ट में कश्मीरों का एक जो यूनिक उनका जो इनफरादी हैसियत थी वो बरकरार थी। तो मोदी साहब ने आने के बाद इसको भी ख़त्म कर दिया है। इससे इनफैक्ट फ्रिक्शन और बढ़ी है। अब पिछला 1.5 साल हो गया है, लॉकडाउन है कश्मीर पे, उन्होंने जो है जिस तरह से लोगों को जेलों में रखा है, 15,000 जो है हाफ विडोज हैं जिनके शौहर का नहीं पता। फिर ये जो पैलेट गन टेररिज्म जो है उसको भी मोदी गवर्नमेंट ने ही इंट्रोड्यूस किया है, जिससे जो है जवान ज्यादातर हैं वो अंधे हो जाते हैं, वो किसी जिंदगी में कोई काम करने के काबिल नहीं रहे। लेकिन ये तमाम चीजें जो है अगर ये समझते थे कि इससे लोग डर जाएंगे या खौफजदा हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं हुआ, बल्कि इससे इंडिया के बारे में नफरत में और इजाफा हुआ है। तो ये जो प्राइम मिनिस्टर ने ये इशारा किया है कि आप जो है आग से खेल रहे हैं और आपके इनफैक्ट अगर ये इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं तो इससे जो है खुद इंडिया के लिए नुकसानदेह होगा, तो उसमें कोई गलत बात नहीं की। वजह यह है कि और हम कंसर्न इसलिए हैं कि इंडिया के अंदर जिस तरह की जो नफरत की आग इन्होंने बढ़ाई है वो फिर खित्ते को लपेट में ले सकते हैं हम साहब, क्योंकि यहाँ पे भी जो है अब जाहिर है कि इंडिया के अंदर कोई ऐसा जो है इंस्टेबिलिटी आती है तो लोग जब इधर उधर भागेंगे तो पाकिस्तान भी मुतासिर होगा, पाकिस्तान में भी लोग पनाह गएंगे। ऑलरेडी हम अफगानिस्तान तकरीबन 3 मिलियन रिफ्यूजी यहाँ मौजूद है। मेरे कहने का मतलब है कि प्राइम मिनिस्टर ने जो है उसकी तरफ जो इशारा किया उसमें एक दफा फिर उन्होंने एक मुज़ाकरात के राह को अडॉप्ट किया है बनिस्बत इससे कि वो कन्फ्रंटेशन की तरफ जाए। ठीक है, हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रही हैं यासीन मलिक साहब की अहलिया मोहतरमा और हुर्रियत रहनुमा हैं मिशाल हुसैन मलिक साहिबा। मिशाल साहिबा, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। क्या कहेंगी, आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने तो बड़ी एक ओपन ऑफ़र दे दी है भारतीय वज़ीर आज़म को कि आप आएँ, बैठें, हमारे साथ बात करें,
لیکن ظاہر ہے کہ آپ کو جو اسپیشل سٹیٹس آپ نے ختم کیا ہے کشمیر کا، اس فیصلے کو آپ کو واپس لینا پڑے گا. دونوں آئیں اور مل کر بات کریں. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ ایک بڑا اہم میسج ہے کشمیر کے اندر جو وزیر اعظم نے دیا ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ بھارت اس کا رد عمل جو ہے وہ روایتی ہٹ دھرمی سے دے سکتا ہے یا کچھ مثبت انداز سے بھی جواب آ سکتا ہے؟ دیکھیں، کشمیری قوم نے 50 سال دیے ہیں اس ڈائیلاگ بازی کو، بائی لیٹرل ٹریٹیز کو، اور رسپیکٹ دی ہے. اور ہمیشہ سے حریت رہنماؤں نے کہا ہے کہ پرامن حل ہم چاہتے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ اس خطے میں کوئی خدا نخواستہ کوئی نیوکلیر جنگ ہو اور معصوم لوگ پورے خطے کے اندر مریں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کو اپنی پالیسی تبدیل کرنی پڑے گی کہ کم از کم اگلے 10 سے 15 سال جو ہیں وہ یونائٹڈ نیشنز کے میکنزم کے تحت یو این کی قراردادوں کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اپنی جو ڈپلومیٹک وار ہے اس کو تیز کریں، کیونکہ ہندوستان کے ساتھ 50 سال دے دیے اس کو بات کرتے کرتے، ریکویسٹ کرتے کرتے کہ پرامن حل کی طرف آؤ ڈائیلاگ کے تھرو حل کریں، مگر ہر دفعہ ہندوستان نے دھوکہ ہی دیا ہے. اور اب تو خیر آرٹیکل 370 اور 35A کی ایبروگیشن کے بعد جو جینوسائڈ ہو رہی ہے کشمیریوں کی، اٹ از دا ہائیسٹ کرائم اینڈ دا موسٹ انفرگیویبل کرائم ان دا ورلڈ جو ہو رہا ہے اس وقت. اور یہاں پہ 15 لاکھ انڈین خاندانوں کو ڈومسائلز ایشو کیے گئے ہیں صرف کووڈ کے دوران. اور ان کا پلان یہی ہے کہ اگلے 2 سے 3 سالوں کے اندر یہاں ایک مکمل میجورٹی میں منی انڈیا میں تبدیل کر دیا جائے اور پھر پلیبسٹ یا ریفرینڈم کرایا جائے. تو ہم تو اس کو بالکل بھی قبول نہیں کرتے، اور ان کے ساتھ اگر ڈائیلاگ کرنا ہے تو وہ تو ایک ویسٹ آف ٹائم ہے. ان کے ساتھ پیس کی دعوت ان کو کیا دینی ہے؟ پیس کو تو یہی توڑ رہے ہیں، خود ہی یہ قاتل ہیں. قاتل سے ہم کیسے انصاف مانگ سکتے ہیں؟ ہمیں عالمی عدالت کے پاس جانا پڑے گا اور شملہ کو چھوڑ کے اب ہمیں یو این کی قراردادوں پہ فوکس کرنا پڑے گا. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اگلے 2 سالوں کے اندر ہی کشمیری بالکل ایک مائنورٹی میں تبدیل ہو جائیں گے، اور یہ ایک پرماننٹ ہمارے لیے جو ہے ایک لاس ہو جائے گا، ہماری پوری تحریک، ہماری آزادی کو اور ہماری آئیڈینٹی کو. کیونکہ وہاں پہ انہوں نے دیگر قومیتوں کو بسانا شروع کر دیا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. مشال حسین ملک صاحبہ ہم سے گفتگو کر رہی تھی. علی سلطان صاحب کو بین الاقوامی قاعدہ قانون بھی ہوتا ہے اور پوری دنیا میں جو ممالک ہیں ان کو فالو کرنا پڑتا ہے. پھر ہمارے پاس یہ جو 1950 کا جو 4 جنیوا کنونشن ہے اس کے تحت بھی بھارت اس وقت جو ہے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کر رہا ہے. تو کیا کہیں گے آپ جی کہ بین الاقوامی قانون کیوں نہیں روکتا بھارت کو ایسا کرنے سے؟ جی بہت شکریہ. پہلے تو یہ کہنا غلط کہ بین الاقوامی وہ روکتا نہیں ہے بھارت سے. وہ ایک اور دوسری بات ہے کہ عملی طور پر بین الاقوامی قانون جس طرح سے آپریٹ کرتے ہیں وہاں پر شاید ریاستوں کو اپنے بات ٹھہرانا عدالتوں کے سامنے بہت مشکل اور بہت شدید پروسیس ہوتا ہے. تو لیکن علی سلطان صاحب آپ تھوڑا سا ذرا زور سے بولیے گا، آپ کی آواز بہت کم آ رہی ہے. تو دنیا ان کو بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزیاں تسلیم نہیں کرتی. اس کا سب سے بڑا ثبوت جو ہے وہ آپ کو ہیومن رائٹس کے ایسپیکٹ میں ملے گا. ابھی ہیومن رائٹس کاؤنسل نے پچھلے 2 سال میں 2 رپورٹس شائع کی ہیں جس کے اندر جتنی بھی ہیومن رائٹس کی جو وائلیشن انڈیا کر رہا ہے اس کا بہت ڈیٹیل کے اندر اس کا ذکر ہے. اس کے علاوہ جو سیکیورٹی کاؤنسل کی قراردادیں ہیں وہ اپنی جگہ قائم ہیں. بھارت جتنے بھی یک طرفہ اور اللیگل کام کر لے بشمول 5 اگست 2019 کے، اس سے کشمیر کا جو مسئلہ ہے اس کی بین الاقوامی سطح پر حیثیت جو ہے اس کے اندر کوئی فرق نہیں آتا. اور اس بات کو ابھی یونائٹڈ نیشن سیکرٹری جنرل نے بھی تسلیم کیا ہے. اپنی پہلی جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اس سال، انہوں نے یہی کہا ہے کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے یہ ایک پیسفل طریقے سے ہوگا اور یہ یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر اور یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کی قراردادوں کے ذریعے ہی ہوگا. تو یہی بات جو ہے یہ ہماری جو کشمیر کے اوپر تاریخی پوزیشن ہے اس کو حمایت کرتی ہے. لیکن یہ بات امبیسڈر صاحب کی اور مشال ملک صاحبہ کی ٹھیک تھی کہ پولیٹیکلی شاید ٹائمنگ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو آپ کے پاس ٹھیک ہے بین الاقوامی قانون کا سہارا ضرور ہے، لیکن ایونچولی آپ کو یہ ایک ڈپلومیٹک سطح پر ایک آپ سمجھ لیں کہ بہت ایک پروسیس اور اسٹرکچرڈ طریقے سے
एक स्ट्रेटेजिक तरीके से अपना केस जो है वो आर्मी फोरम्स के अंदर पेश करना पड़ेगा, और बहुत हद तक हम वो कर भी रहे हैं पिछले साल 1.5 साल से। इसको हमें कंटिन्यू करने की जरूरत है। ठीक है ख्वाजा साहब, मुज़ाकरात का तो हमेशा से जब हम बात करते रहे हैं तो पाकिस्तान ने हमेशा बड़ा खुलूस के साथ हाथ बढ़ाया है मुज़ाकरात के लिए, कदम भी बढ़ाया है, लेकिन वज़ीर आज़म जब कहते हैं कि आप एक कदम बढ़ाएंगे तो हम 2 कदम बढ़ाएंगे, तो हम देखते हैं भारत जो है वो तो 10 कदम पीछे भाग जाता है, वो तो मुज़ाकरात से भागता है। तो फिर हमारे पास जो ऑप्शन रह जाती है फिर वो यही ऑप्शंस हैं कि हम इसको सियासी तौर से तो नहीं, लेकिन सियासी तौर से तो चलें, वो तो होगा, वो तो ज़रूरी है, लेकिन सिफारती सतह पे हम अपनी जो हमारी पॉलिसी है उसको मौसर बनाएं। जी जावेद इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इस इंतहाई अहम दिन के मौके पर मुझे मदऊ किया। पहले तो मैं ये जो आज का दिन है इसके हवाले से थोड़ी सी बात करूँगा। 5 फरवरी वो दिन है जब पूरी नेशन, पाकिस्तानी कौम अपने मजलूम कश्मीरी भाइयों से अज़हार यकजहती करती है। आज खैबर से लेकर कराची तक कोई गली कोचा ऐसा नहीं है जिसमें उन मजलूम कश्मीरियों के हक़ में आवाज़ बुलंद नहीं की जा रही। आज हम देखते हैं पूरे पाकिस्तान में जो वहाँ के हुर्रियत रहनुमा हैं, हुर्रियत लीडर्स हैं, जिन्होंने सारी ज़िंदगी जेलों में गुजार दी है। सैयद अली गिलानी साहब को तस्वीर आपको नज़र आती हैं पाकिस्तान के गली कोचों में, आपको यासीन मलिक साहब की आती हैं, शबीर शाह साहब की आती हैं, मीरवाइज़ उमर फ़ारूक की आती हैं। ये जो मौजूदा तारीख़ है इसकी ऐसी कोई मिसाल नहीं दी जा सकती कि कहीं लोग मकबूजा हों और पूरी नेशन इस तरह उनके साथ चट्टान की तरह खड़ी हो। आज का दिन जिस तरह जो सबसे बड़ा ओहदा है सदर मुमलिकत का और वज़ीर आज़म का, सदर मुमलिकत आज मुज़फ़्फ़राबाद पहुँचे, उन्होंने भारत को वहाँ से अमन का एक मैसेज दिया। फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ये कोटली गए। कोटली ऐसा इलाका है जहाँ 4 इंतखाबी हल्के हैं, कंट्रोल लाइन के ऊपर वाक़ हैं, वहाँ जाके उन्होंने मुज़ाकरात की पेशकश दी। तो आपकी बात दुरुस्त है कि भारत नहीं मानेगा। मेरा भी तज़िया यही है कि भारत हमेशा ऐसी जो अमन की ऑफर्स हैं उनको रिजेक्ट कर देता है, जैसा कि पुलवामा के बाद प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा, लेकिन जब उनको मार पड़ी वो अपना पायलट पकड़वा बैठे तो फिर उनको पता चला कि ये पाकिस्तान को हाथ डालना इतना आसान नहीं है। असल बात यह है कि सफारती सतह पे जो कश्मीरी हैं, मकबूजा कश्मीर के जो लोग हैं, जब भारत ने आर्टिकल 370 ख़त्म किया तो ये दुनिया को तासर दिया कि मैंने इसके अपनी यूनियन में जम कर लिया है, जो कश्मीर का कज़िया ख़त्म हो गया। क्या कज़िया ख़त्म हुआ? लोग अभी तक बस इतने लोग गिरफ्तार करने पड़ गए। आपको कश्मीर की जेलें तो कम पड़ गई, भारतीय जेलें वो भी कम पड़ गई, वो भी भर दी गई कश्मीरियों की, लेकिन कज़िया वहाँ का वहाँ मौजूद है। ये जो इमरान खान वज़ीर आज़म हैं, इन्होंने जो कहा है ये बेहतर तजवीज़ है। इसकी वजह से दुनिया ये देखती है कि कौन हमें अमन के साथ आगे बढ़ना चाहता है। देखें, हम इतने कमज़ोर नहीं हैं। जब भारत ने पुलवामा अटैक किया तो फिर पुलवामा के बाद जब अटैक किया हमारे ऊपर कंट्रोल लाइन के ऊपर, तो फिर वो उनको पता चल गया कि पाकिस्तानी कौम कैसी है, किस तरह जवाब। जैसे आज वज़ीर आज़म ने कहा कि हम वो हैं, अमन की पेशकश तो ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाले लोग हैं, हम इनसे डरने वाले नहीं हैं। लेकिन दुनिया को ये भी बताना है कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, हमेशा अमन को तरजीह देता है, लेकिन जब कभी खुदा ना खास्ता भारत जंग पर आमादा हो तो उसको इतना मुंह तोड़ जवाब मिलेगा, उसने सोचा भी नहीं होगा कि किस कौम से उसका पाला पड़ गया है। कि मकबूजा कश्मीर के जो बेगना कश्मीरी हैं उनको हमें रिलीफ फराहम करना है। जो वज़ीर आज़म ने आज कहा कि आप 370 रिस्टोर करें आर्टिकल, तो फिर हम आपके लिए मशरूत बात की है, ऐसे नहीं कहा कि हम वैसे ही बात करने के लिए आपके साथ हैं। लेकिन जहाँ तक सवाल है सफारती कोशिशों का, ये हमें बहुत ज़्यादा मुअस्सर बनाने की ज़रूरत है इससे बढ़कर। लेकिन दुनिया जहाँ तजारत पर, कश्मीरियों के लहू पर तजारत को तरजीह देती है, लेकिन इसके साथ साथ अभी कुछ बाज़मीर लोग हैं। अभी देखिए, यूरोपीय यूनियन ने पिछले दिनों हमारे हक़ में आवाज़ उठाई, कश्मीरियों के हक़ में आवाज़ उठाई। यूनाइटेड जो स्टेट के हैं सेक्रेटरी जनरल, उन्होंने भी पिछले दिनों कहा कश्मीरियों को उनको मसले का पुरअमन हल होना चाहिए, वहाँ लोग मौजूद हैं। हमें दुनिया को बावर कराने की सिर्फ ये ज़रूरत है कि आप तजारत को पीछे फेंकें, इंसानियत भी कोई चीज़ है। सिर्फ कश्मीरियों के साथ मोदी जुल्म नहीं कर रहा। आप भारतीय किसान देखें, वो 2 माह हो गए हैं सड़कों पर बैठे हुए हैं, वहाँ उनके 50-60 बंदे मर गए उनके जो सिख हैं। तो ये वो तमाम अक़लियतों के साथ उसका रवैया ऐसा है। जब कोई भी माशरा इंतहा पसंदी पर उतर आए तो ये उसका टूटना तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे सुबह सूरज निकलना है। लेकिन हम दुनिया को बताते रहेंगे, और कश्मीरियों ने बिलखुसूस अपनी जानें देकर, गिरफ्तारियां देकर बताया है कि ये तहरीक का आप कोई आर्टिकल बदल दें या कोई भी कानून अपना तब्दील कर दें, झंडा ख़त्म कर दें, तो ख़त्म होनी होती तो तहरीक 1.5 साल हो गया ख़त्म हो जाती ना। ये सवाल ही पैदा नहीं होता, ये भूल है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर की तकरीब बहुत साहिब है,
آج کا دن علامتی اظہار کا دن ہے. جو علامت صدر اور وزیر اعظم آزاد کشمیر جائیں اور وہاں جا کے اس کا اظہار کریں, اس سے بڑی بات کیا آ سکتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سفارتی کوششیں تو ہمیشہ سے ہوتی رہی ہیں, اس کو مزید تیز کرنے کی ضرورت ہے اور دنیا کو تجارت کی بجائے انسانیت کی طرف متوجہ کرنے کی ضرورت ہے. بلال رفیق صاحب, آپ فرمائیے گا کہ لاکھوں افواج وہاں لگا کے بھی آپ وہاں کے لوگوں کو ظاہر ہے کہ اپنے تابع نہیں کر سکے, تو پھر تو آپ کو جانا پڑے گا نا اسی حق خود ارادیت کی جانب جس کا وعدہ اقوام متحدہ نے ان سے کیا ہے. بہت شکریہ جاوید اقبال صاحب. دیکھیں آج بڑا اہم دن ہے, یوم تجدید ہے. آج پوری 22 کروڑ قوم نے, جیسا کہ قائد صاحب نے بات کی, کہ گلی کوچوں سے لے کے دارالحکومت ہے یا کوئی بھی جگہ ہے وہاں پہ آج کشمیری پرچم سربلند رہا. صدر پاکستان, وزیر اعظم پاکستان نے ان کی مختلف تقاریب سے خطاب, جوائنٹ سیشن سے خطاب, تو یہ بڑا اہم میسج ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اتنی بڑی فوج, کالے قوانین, پیلٹ گنز کا استعمال, 2 ماہ کے بچے سے لے کے 62 برس کے بزرگ تک کی شہادت کے باوجود, اربوں روپے کے معاشی نقصان کے باوجود, اور دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے لاک ڈاؤن کے باوجود اور ظلم و ستم کے باوجود بھی جو تحریک ہے وہ سر نہیں پڑ سکی, کشمیریوں کے حوصلے پست نہیں ہو سکے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہا پسند جو قیادت ہے مودی کی سربراہی میں اس وقت بھارت میں جو برسر اقتدار ہے, یہ ان کی کوشش تھی کہ شاید ہم ایسا کریں گے اور ہم جو ان کا جو منصوبہ ہے کہ 80 لاکھ کی آبادی میں یہ 33 لاکھ غیر کشمیری کو آباد کرنا چاہتے ہیں. یہ ہندوستان سے مختلف لوگوں کو وہاں پہ لانا چاہتے ہیں, جس کا ایک بڑا حصہ انہوں نے وہاں پہ آباد کر دیا, ان کو وہاں کے ڈومیسائل جاری کر دیے. مقامی کوٹا ہے جو ملازمتوں کا وہ خاصا ختم کر دیا, غیر مقامی افسران کو وہاں پہ تعینات کر دیا. اس کے باوجود بھی لوگوں کا ہر قسم کا نقصان ہونے کے باوجود لوگ آج بھی ڈٹے ہوئے کھڑے ہیں. وہ آج بھی کشمیر کی تحریک کو ٹھنڈا نہیں ہونے دینا چاہتے, نہ ہی وہ اس پہ کوئی کمپرومائز کرنا چاہتے ہیں. ہر گھر سے ہر دوسرے گھر میں کوئی نہ کوئی کہانی ہے. کسی کا جوان بیٹا شہید ہے تو کسی کی بیٹی ان کے جو ظلم و ستم کا شکار ہے. اس کے باوجود بھی اب میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کو اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں اس پہ بھی نظر دوڑانی چاہیے. وہ اپنی جگہ پہ سٹینڈ کر رہی ہیں, یہ نیچے جو مرضی کرتے رہے وادی کے اندر جا کے, اس کو اب انہوں نے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے. ڈیموگرافک چینجنگ کی جو باتیں ہو رہی ہیں کہ اس میں وہ کامیاب ہو جائے گا, مجھے نہیں لگتا. اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی جوان بچوں کو وہاں سے اٹھا کے بھارت کی مختلف جیلوں میں قید کر دیا گیا, جن کی خبر ہی نہیں آ پا رہی. اب آپ یہ بھی اندازہ کر لیجئے کہ وہاں کے میڈیا پہ بھی 5 اگست کے بعد پابندیاں ہیں. جو بیلنس سٹوری فائل کرتا تھا, بیلنس میں نہیں کہتا کہ کوئی بائسڈ ہوتا تھا, جو بیلنس میڈیا تھا ان اخبارات کے دفاتر کو سیل کر دیا گیا, ان کا اشتہارات کا کوٹا بند کر دیا گیا. ان صحافیوں کو قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنا پڑ رہی ہیں, وہاں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب بیلنس اخبارات تو گئے, اب وہ شائع ہو رہا ہے جو وہ چاہ رہے ہیں. اس کے باوجود بھی وہ سکون میں نہیں ہیں, وہ کامیاب نہیں ہو پایا جو چاہتا تھا. تو میرا خیال ہے دوبارہ سے انہیں, جیسا کہ آج پرائم منسٹر آزادی اظہار رائے پہ ایک بہت بڑی قدغن ہے. ایک بریک کا وقت وہ چاہتا ہے, بریک لیں گے اور بریک کے بعد اس گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. BOP تقوی بزنس اکاؤنٹ, جس سے ملے مفت انٹر بینک فنڈز ٹرانسفر, آن لائن بینکنگ, ڈیبٹ کارڈ اور بے شمار دیگر سہولیات. شرائط و ضوابط لاگو ہیں. BOP تقوی اسلامک بینکنگ, ایک یقین, ایک ایمان. ہر پاکستانی کے دل میں کشمیریوں کے لیے اخوت و ہمدردی کا گہرا جذبہ موجود ہے. This matter could be affirmed or
cancelled by the people of Kashmir according to their wishes. अपने मुस्तकबिल का फैसला करने का। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आसिफ दुरानी साहब, हमने देखा है कि अभी चंद रोज़ पहले अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने भी कहा है, भारत पर जोर दिया है कि एक तो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ वो बंद करे और फिर पाकिस्तान के साथ बैठ के वो इस मसले को हल करे और अपने जो दीगर मसाइल हैं उन पर भी बात करे। पूरी दुनिया इस बात को समझती है आपके ख्याल में कि ये जो कश्मीर का मामला है ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, लेकिन आपने जो इस दौरान इंटरनेशनल मीडिएशन की जो कोशिशें हुई हैं उसको आप किस नज़र से देखते हैं कि कुछ कोशिशें हुई भी हैं लेकिन बाराबर साबित नहीं हुई और वो भी भारतीय रवैये की वजह से? जावेद साहब, ये मीडिएशन के एफर्ट्स एक्चुअली ऑफर थी, लेकिन इसमें जब तक कि पार्टीज आपस में एग्री ना करें तो वो मीडिएशन हो नहीं सकती। तो लिहाजा अगर आपको याद हो तो ये मीडिएशन की ऑफर हर तरफ से थी, वो प्रेसिडेंट ट्रंप हो या उससे पहले जो है ओबामा हो या इवन प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश हो या उसके बाद आप आ जाइए तो ईरान की तरफ से रही है, इवन अरब ममालिक की तरफ से भी मीडिएशन की कोशिश हुई और सो मच तो कि एक ज़माने में प्रेसिडेंट करज़ई ने भी ऑफर की थी। तो लेकिन ये है कि इंडिया ने हमेशा उसको रिजेक्ट किया है। जब ये इस किस्म की बातें आती हैं तो इंडिया प्रेशर को इस तरह से जो है वो जायल करने की कोशिश करते हैं कि ये बायलैटरल मैटर है, लेकिन जब आप पाकिस्तान बायलैटरली इंडिया के साथ रेस करता है तो कहती हैं ये हमारा इंटरनल मैटर है। और ये बात यहीं पे भी नहीं होती। बकौल एक कांग्रेस के लीडर कि उन्होंने कहा कि जी जब आप इंटरनल मैटर कहते हैं तो जब आप इंटरनल जब उसको रिजॉल्व करने की बात करते हैं तो आप कहते हैं कि ये इट्स अ प्रॉब्लम बिटवीन द यूनियन एंड द स्टेट। तो लिहाजा कश्मीर का जो इशू है वो हर लिहाज से बॉग डाउन हुआ है, लेकिन इसके पीछे जो फिलॉसफी काम कर रही है वो यही है कि कश्मीर को आप एक रियल स्टेट समझते हैं और इस रियल स्टेट को हर सूरत में ग्रैब करना चाहते हैं। उनके नज़दीक कश्मीरियों की अहमियत नहीं है, ये भारतीय लोगों जो जितनी भी रूलिंग एलीट है उसके नज़दीक जो कश्मीर का रियल स्टेट है उसकी अहमियत है। यही वजह है कि अगर ये ना होता तो जिस किस्म की जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस कश्मीर में ऑक्युपाइड कश्मीर में हो रही हैं वो ना होती और उसमें उनके लोगों के जो है अगर आप हुकूक को एहतराम करते हैं और आप ये समझते हैं कि जी उनका एक स्पेशल स्टेटस आप वो ख़त्म ना करते। अव्वल तो आपने स्पेशल स्टेटस दिया क्यों था? वजह ये थी कि इसलिए कि वो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी था, डिस्प्यूटेड इशू था। आपने उसको ही जो है इस तरह से लोगों को जो है होडविन करने की कोशिश की। आपने बैनुल अक़वामी जो ओपिनियन है उसको भी इसी तरह से आपने होडविन करने की कोशिश की। तो ये एक तरह का गिमिक्री है जो उसमें वो टैक्टिक्स वो हमेशा से अप्लाई करते हैं, चाहे वो नेहरू ले लें, ऑनवर्ड इंदिरा गांधी ले लें या उसके बाद जो भी रूलिंग एलीट रही है इंडिया की वो ये रहा है। तो इस लिहाज से हमें हमारे जहनों में क्लैरिटी होनी चाहिए। हाँ, सिर्फ ये है कि बाद में जो है बड़े सोफिस्टिकेटेड तरीके से जो है कश्मीरियों को धोखा देने की कोशिश की, जैसे कि मिस्टर नेहरू थे, या जो अब जो है वो बड़े ब्लेटेंटली उसको कर रहे हैं कि वो उसको ये रीऑक्युपाई करने के बावजूद भी वो उससे समझते हैं कि कश्मीर उनका अटूट अंग है। तो मैं ये नहीं समझता कि इसमें कोई डिफरेंस है, सिर्फ नुआंसेस का फर्क है जो रहा है और अब आपके सामने ब्लेटेंटली वो सामने आ गया है। जी ठीक है अली सुल्तान साहब, लेकिन ये आखिर भारत ये कब तक कर सकता है? ये पूरी उम्र तो नहीं कर सकता क्योंकि वहाँ से तो आवाज़ें भी उठ रही हैं। वहाँ के लोग, अब जाहिर है कि आपने उन पर पाबंदियाँ लगाई हैं, उनका जो एक्सेस है वो सोशल मीडिया तक नहीं है, मीडिया नहीं है, आज़ादी इज़हार राय पे वहाँ पे कदगन है, लेकिन जाहिर है कि इंसानी हुकूक की भी तो एक यूनिवर्सल जुरिस्डिक्शन तो है ना।
ٹیمپرری ریالٹی ہے. یہ پرماننٹ سولوشن جو ہے وہ ہے اس تنازع پر جو ہے وہ بہت جاندار قوم، بہت ریزیلینٹ قوم. وہ تو اب تک جو ہے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے. اور بھارت جو ہے دیکھیں اس وقت بھارت میں آج ایک واشنگٹن پوسٹ میں آرٹیکل تھا جس کا ٹائٹل جو ہے وہ بہت مناسب ہے، اور وہ کہتا ہے کہ انڈیا از ایٹ وار ود اٹ سیلف، یعنی اپنے ساتھ انڈیا جنگ لڑ رہا ہے اندرا گاندھی کی جو حکومت ہے اس کی پالیسی کی وجہ سے. تو اس کے اگر آپ اور بھی جو ایونٹس ہو رہے ہیں اگر آپ اس کانٹیکس میں دیکھیں تو اس وقت تو یہ سسٹینیبل نہیں ہے. انڈیا نے جو اپنی امیج بنائی ہوئی تھی کہ بہت وہ جمہوریت پسند اور بہت ایک سیکولر اور ایک لبرل ریاست ہے، وہ امیج آج پاش ہو چکی ہے دنیا کی نگاہ میں. اور اس کے آف کورس اثرات جو ہیں وہ کمنگ ایئرز میں انڈیا جو ہے سفر کرے گا. اس کے اکنامک کانسیکوینسز بھی ہوں گے. جو انڈیا ایک اپنے آپ کو اکنامک سپر پاور کی طرح سمجھتا تھا کہ وہ رائز کر سکے گا جیسے چائنا نے رائز کیا، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس رائز کو ڈیفینیٹلی روک دیں گی. اور اس لیے آخر میں کشمیریوں کی جو جدوجہد ہے کیونکہ وہ حق پہ اور سچائی پہ اور قانونی طور پر درست ہے اور اخلاقی طور پہ درست ہے، اس لیے وہ آخر میں سرخو ہوگی. اور پاکستان جو ہے وہ کشمیریوں کا اس جدوجہد میں ہمیشہ شانہ بشانہ کھڑا رہے گا ان کے ساتھ اور ان کا بھرپور ساتھ دے گا. اور یہی آج وزیر اعظم نے اسپیچ کے اندر بھی دہرایا ہے. آصف درانی صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ ہماری ایک زمانے میں ہم دیکھتے تھے کہ یورپ کے اندر ظاہر ہے کہ پاکستانی ہیں، پاکستانی نیشنلز ہیں، وہاں پہ ان کی پارلیمان کے اندر موجود ہیں، بڑے اچھی جگہوں پہ وہ موجود ہیں، ان کی آواز بھی سنی جاتی ہے. ہماری وہ جو لابنگ تھی مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے، اس کی رفتار کو ہمیں مزید بڑھانا ہوگا. ان پارلیمان کے اندر، یورپین پارلیمنٹ کے اندر پاکستانی نیشنلز ہیں، بہت زیادہ آواز اٹھاتے ہیں، ہمیشہ سے آواز اٹھائی ہے انہوں نے. مزید ہمیں اس کو مؤثر بنانا ہوگا، مزید آواز اٹھانی پڑے گی، کیونکہ ظاہر ہے کہ اب بھارت کو آپ مذاکرات کے لیے کہتے ہیں، وہ مذاکرات سے تو مسلسل بھاگتا ہے، لیکن آپ نے اپنی جو کوششیں ہیں وہ سفارتی سطح پہ ہی اس کو مزید پراسر بنانا ہے. جی بالکل، یہ ایک جہد مسلسل ہے. اس میں تو اب تک کی جو آپ بات کرتے ہیں، جیسے یہ انڈیا کرونیکلز کی باتیں آ رہی ہیں جو یورپین انفو لیب نے سامنے لے کے آیا ہے، اور اس کے بعد پاکستانی ڈوزیے بنائے ہیں وہ دنیا کو جو ہے پیش کیا ہے، جس میں بھارت نے جس طرح سے پاکستان کے اندر جو ہے دہشت گردی جو ہے وہ پھیلانے کی کوشش کی ہے، اور انہوں نے جس طرح سے افغانستان کی سرزمین کو ہمارے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی ہے. کلبھوشن یادو کا کیس ہے، یہ دوسرا ہے. کشمیر کے کانٹیکس میں جب آپ بات آتی ہے تو اس میں یورپ اور جہاں جہاں پہ بھی پاکستانی وہ ڈیاسپورا موجود ہے، اس کے علاوہ سفارتی سطح پہ بھی پاکستان مسلسل اس میں لگا رہا ہے. لیکن یہاں میں یہ بات ایمفسائز ضرور کروں گا کہ جب تک آپ کا جو اکنامک مسئلہ ہے وہ مضبوط نہیں ہوگا تو دنیا آپ کو اس طرح سے نہیں سنے گی. آج کا جو دور ہے، بلکہ ہمیشہ سے آپ کے جو ہے ملٹری پاور اسی وقت بڑھتی ہے جب آپ کی اقتصادی حالت اچھی ہو. آپ کی اقتصاد اچھی ہو تو پھر آپ کی تجارت بڑھتی ہے. جب آپ کی تجارت بڑھتی ہے تو اگلی دنیا میں آپ کے سٹیکس بڑھ جاتے ہیں. تو جب وہ سٹیکس کی وجہ سے یہ ہے کہ وہ آپ کو لوگ سنتے ہیں. یہی اور اس کا جو اوور آل بینیفٹ ہوتا ہے وہ ڈپلومیسی کو ہوتا ہے. آپ خالی خلی اگرچہ آپ بہت ہی اصولی بات کر لیں، لیکن اگر آپ کا کسی کے ساتھ تجارت جو ہے وہ اتنا نہیں ہے جتنا سے انڈیا کا ہے، تو پھر وہ اس کو وزن دیں گے جن کے ساتھ ان کا تجارت زیادہ ہے. تو وہ چیزیں واضح ہو گئی ہیں. میں یہ ایک پروگرام میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ مثلا رافیل ایئر کرافٹ جو ہے وہ فرانس نے بیچا ہے، 5-6 ارب ڈالر ان کو ملے ہیں. تو ظاہر ہے وہ انہوں نے سیکیورٹی کونسل میں جو کشمیر کا ڈسپیوٹ جب چائنا نے ریز کیا تو فرانس نے اس کی مخالفت کی. اب آپ دیکھ لیں 2002 میں جو ہے امریکہ نے بھارت کو $1 کا بھی اسلحہ نہیں بیچا تھا. 2020 میں وہ 20 ارب ڈالر کا اسلحہ انڈیا کو بیچ چکا ہے.
وہ انڈیا کو چاہتا ہے کہ نیوکلیر سپلائی گروپ کا ممبر بن جائے، جبکہ جو ہے انڈیا جو ہے وہ NPT سگنیٹری نہیں ہے. تو اس کو چائنا نے اس لیے روکا ہے کہ آپ جو ہے نان ڈسکریمنیٹری ایٹیچیوڈ آپ کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. اگر نیوکلیر سپلائی گروپ میں انڈیا آئے گا تو پاکستان کو بھی آنا چاہیے. لیکن آپ دیکھیے امریکہ اس کے لیے کوشش کر رہا ہے، اس لیے کہ امریکہ کو اپنے نیوکلیر جو پلانٹس ہیں وہ بیچنے ہیں اور بھارت اس کا کیش دے سکتا ہے. امریکہ ہمیں بھی دے سکتا ہے لیکن ہمارے پاس کیش ہونا چاہیے. اسی طرح عرب ممالک کے ساتھ ان کی تجارت جو انڈیا کی ہے، اب خالی سعودیہ اور UAE ملا لیں تو $120 بلین ہے. اس کے مقابلے میں آپ کی جو ہے صرف $10 بلین ہے ان دو ممالک کے ساتھ. تو اس کا بہت بڑا اثر ہوتا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کو اپنا اکنامک مسئلہ بڑھائیں گے تو اس سے آپ کا جو ہے وہ فوجی طور پہ بھی آپ مضبوط ہوں گے اور ڈپلومیٹک طور پہ بھی مضبوط ہوں گے. تو اس میں ہمیں جو اپنے اس پر بہت توجہ دینی پڑے گی کہ اگر ہم نے اس کو ان دا میڈیم ٹو لانگ ٹرم اپنے اس میسج کو جو ہے مضبوطی کے ساتھ پیش کرنا ہے اور اس کو مؤثر بھی بنانا ہے. ٹھیک ہے خواجہ عبدالمتین صاحب، یہ بڑی بنیادی بات کی ہے کہ آپ جو ہے اپنی اکانومی کو بہتر بنائیں گے. آپ اپنے اندر سے جب آپ مضبوط ہوں گے تو آپ ڈپلومیٹکلی سفارتی سطح پہ آپ اچھے طریقے سے بات کر سکتے ہیں. ہمارے ہاں ہم نے دیکھا ہے یوم یکجہتی کشمیر پہ پاکستان کی تمام سیاسی قیادت نے، جیسے صدر مملکت نے بھی یہی کہا ہے کہ ہمیشہ سے وہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے انہوں نے ایک ہی پالیسی اپنائی ہے اور سب نے اجتماعیت کا تاثر دیا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ باقی جو ایجنڈا ہے اکانومی کے حوالے سے، پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، وہ اپوزیشن اور حکومت کے اندر وہ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. اگرچہ کہ حکومت کہتی رہی ہے کہ آپ آئیں، ہمیں اس حوالے سے آپ ہمیں گائیڈ کریں، لیکن یہاں پہ معاملات کچھ اور ہیں. تو یہ بھی تو ظاہر ہے کہ پھر ہماری پوزیشن کو کمزور کرتی ہے. جی بالکل درست نشاندہی کی آپ نے کہ یہ جو معاشی مسئلہ ہے یہ بہت بڑا ہے. ابھی تک جو 73 سال ہو گئے ہیں یہ مسئلہ کشمیر ابھی تک لٹکا ہوا ہے. کاروباری مفادات ہیں. دیکھیں انڈین آبادی کا جو حجم ہے وہ 1 ارب 30 کروڑ ہے. ہم 22 کروڑ ہیں. وہ بہت بڑی منڈی ہے. اس نے دنیا سے تجارت کرنی ہے تو ان کے لوگوں کے تجارتی مفادات ہیں. لیکن ہم نے صرف یہی نہیں دیکھنا کہ ہم کب معاشی طور پر مضبوط ہوں گے، دنیا ہماری آواز سنے گی. ہمیں دیکھیں ایک لانگ ٹرم پالیسی بنانی ہے، ایک شارٹ ٹرم پالیسی بنانی ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے ہمارے پاس کون کون سے آپشن ہیں. جب کبھی کوئی موقع آئے، جب آپشن آئے تو اس کو بھرپور طریقے سے استعمال کریں. جیسے آپ نے دیکھا آج کا دن تھا، یکجہتی کا دن تھا، ہم نے بھرپور طریقے سے ان کے ساتھ یکجہتی کر لیا. کل ہم نے کیا کرنا ہے دیکھیں، جیسے آپ نے بڑا درست اشارہ کیا کہ ہمارا ڈائسپورا ہے باہر، جو ہمارے پاکستانی اور کشمیری بھائی ہیں برطانوی پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. دیکھیں 4تھی 5ویں ڈیبیٹ ہو چکی ہے برطانوی پارلیمنٹ میں. صرف یہی نہیں ہے کہ آپ معاشی طور پہ مضبوط ہوں گے تو آپ کا مسئلہ ایک فیکٹر ضرور ہے، لیکن آپ کو اپنی آواز بے بانگ دخل دنیا تک پہنچانی ہے. آپ یہ دیکھیں یہ سب سے خطرناک مسئلہ، جیسے گفتگو میں اشارہ کیا گیا کہ یہ جو ابھی وہ آبادی کا تناسب تبدیل کرنے جا رہا ہے. دیکھیں اس نے جو بھارتی یونین میں ضم کرنے کی کوشش کی، بری طرح ناکامی ہوئی. دیکھیں صرف کشمیری نہیں، اب اس کے خلاف سراپا احتجاج. اب دہلی کی جو سڑکیں ہیں، دارالحکومت کی سڑکیں ہیں، وہاں سکھ جناب ڈنکے کی چوٹ پر جاتے ہیں اور اپنا نشان صاحب لہراتے ہیں. اس کو بڑے چیلنجز کا سامنا ہے. یہ اس کا وجود مٹنا ہے، اس نے ٹکڑے ٹکڑے ہونا ہے. یہ تو روزے روشن کی طرح دیوار پر لکھا ہوا ہے. لیکن ہم نے اپنی کیسے لے کے چلنا. یہ تو نہیں کہ ہم معاشی انتظار کرتے رہیں کب معاشی طور پر مضبوط ہوں گے تو مظلوموں کے لیے آواز بلند نہ کریں. دنیا کا ضمیر ابھی اتنا مردہ نہیں ہوا کیونکہ تجارتی مفادات بہت زیادہ حاوی ہو گئے ہیں. ہم نے اپنا کیس مؤثر طریقے سے لڑنا ہے. یہ ہم نے اپنے لوگوں کو بتانا ہے جو برطانوی ڈائسپورا ہے. یورپی یونین نے دیکھیں قرارداد منظور کر لی انڈیا کے خلاف. یورپی یونین کے ساتھ ان کے کتنے مالی مفادات ہیں. صرف مالی مفادات نہیں، ہمیں اپنا کیس کو مزید مؤثر بنانے کی ضرورت ہے اور دنیا کو ہم نے یہ بھی ساتھ بتانا. جیسے کہ PM نے آج کہا، مجھے بہت خوبصورت ان کی بات لگی کہ ہم تمہیں پھر آفر کرتے ہیں امن کی. دیکھیں جب جلسے میں بات کی جاتی تو وہ ایک آفر ہی کر سکتے ہیں. آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ آپ وہاں لڑائی والی بات تو نہیں کر سکتے، کرنی بھی نہیں چاہیے لڑائی والی بات. تو دنیا کو یہ تاثر جاتا ہے کہ پاکستان اس مسئلے کو پرامن طریقے سے حل کرنا چاہتا ہے اور ہٹ درم کون ہے؟ بھارت ہے. جب بھی کبھی پیشکش ہوئی، جیسے بتایا گیا کہ امریکہ نے ثالثی کی پیشکش کی، ایران نے کی، ترکی نے کی، وہ نہیں مانتا. تو دنیا کو یہی ہمارے پیغامات ہیں، یہی ہمارا کیس ہے کہ ہم آفر کر رہے ہیں جو 80 کروڑ انسانوں کی زندگی کا مسئلہ ہے، اس کو پرامن طریقے سے حل کریں. یہ نہ ہو کہ یہ 80 کروڑ لوگوں سے نکل کر 1.5 ارب لوگوں میں چلا جائے.
तो फिर लोग मरेंगे। जंग किसी भी मसले का हल नहीं होती, लेकिन जब मसलत कर दी जाए जैसे कि पीएम ने कहा आज, तो फिर हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले हैं, तो हम तो फिर ये नहीं देखते। हमें तो ये पता है कि हम अगर मारे गए तो शहीद। लेकिन बदकिस्मती एक और भी है जावेद इकबाल साहब, कि बदकिस्मती से ये मुसलमानों की बस्ती है। कश्मीर के लोगों को और फ़लस्तीन के लोगों का कसूर ये है कि वह ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। आज पीएम ने भी इस बात की तरफ इशारा किया, मशरकी तैमूर में जहां असाई आबादी थी वहां तो आपने रेफरेंडम करवा दिया। ये मसला है, आप पूरी दुनिया में इससे नजर दौड़ाएं। दारफुर में यही कुछ हुआ। हाँ बिल्कुल ऐसे दुरुस्त फरमा रहे हैं। ये एक बड़ा मसला है। हमारा जुर्म ये है कि हम ला इलाहा पढ़ने वाले हैं, कलमा पढ़ने वालों पर कुरान में आया, मुश्किलात भी आती हैं। हमने अपने कदम साबित रखने, साबित कदम रहना है, खुदा से मदद मांगनी है और टकरा जाना है, इंशाल्लाह इसने मिटना है। बिलाल साहब, आज वज़ीर आज़म साहब ने एक और भी बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि जो मकबूजा कश्मीर में थोड़े बहुत लोग भारत की हिमायत करते थे, वो भी जुल्म बर्बरियत से अब मुतनफ़िर हो रहे हैं। आप खुद कश्मीरी हैं, क्या तासुर है आपका? देखें, जैसे 5 अगस्त के बाद वहाँ के अब जो गैर मुस्लिम आबादी है वो भी उठ खड़ी हुई है। उनको पहले भारतीय हुकूमत ने ये लॉलीपॉप दिया था कि यहाँ पे बड़ी तरक्की होगी, आप हमारा साथ दें, हम यहाँ पे नौकरियों का कोटा बढ़ा देंगे, बड़ा कुछ आ जाएगा। लेकिन यूं ही अब वो बोले हैं, पिछले चंद हफ्ते कबल वहाँ अब जम्मू रीजन के अंदर जो डोगरे हैं वो उठ खड़े हुए हैं कि ये क्या हुआ भाई, आपने तो यहाँ नौकरियां लाने की बात की थी, आपने तो नौजवानों को एडजस्ट करने की बात की थी, आप तो उल्टा जो ये इनका पहले का कोटा मौजूद था आप तो ये भी उठा के लेके जा रहे हो, बाहर से लोगों को लेके आ रहे हो। अब वो भी सरापा एहतजाज हो गए हैं। अब जितनी गैर मुस्लिम कम्युनिटी है मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर, वो भी मोदी सरकार के खिलाफ उठ खड़ी हुई है। आप वहाँ की ओपोजिशन जमातों को ही देख लीजिए, हाँ वो उनके नेशनल लेवल की जमातें हैं या मकबूजा कश्मीर के अंदर नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोग हैं जो सारी जिंदगी के हमायती रहे, आज वो कहाँ खड़े हैं? आज आप एक बंदा भी नहीं है। ये पीएम ने ये बड़ा दुरुस्त निशानदेही की है, एक शख्स भी नहीं। आप ये देख लें, आप महबूबा मुफ्ती की बात देख लीजिए, आप बाकी जो क़यादत थी, जो जिन्हें हम कठपुतली कहते हैं, वो सारी जिंदगी उनके एजेंडे पे काम करते रहे, वो कठपुतली सरकार का हिस्सा रहते रहे। लेकिन उन्होंने अब जो इस पे मुख्तलिफ जो इजलास किए, उनकी एक ही बात थी, जो बात आज प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने की है कि इसको रिस्टोर करें, ये 370 और 35A को रिस्टोर करने की बात आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने की। उन्होंने उस चंद माह कबल कहा कि रिस्टोर किए बगैर हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हम नहीं मानते। जब उन्होंने भी रंग बदला है, अब वो बाहर हैं लेकिन नजरबंद हैं। लेकिन जो क़यादत हुर्रियत क़यादत थी, जिन्हें आज मैं समझता हूँ कि उन्हें सलाम पेश करता हूँ मैं भी, आज 22 करोड़ पाकिस्तानी कौम ने भी सलाम पेश किया। इस वक्त यासीन मलिक हैं, शबीर शाह हैं, आसिया इंद्राबी साहबा हैं और बाकी लोग हैं, वो इस वक्त भारतीय जेलों में हैं। लेकिन उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगियाँ इस तहरीक के लिए दे दी हैं। उन्हें आज कौमी हीरो का खिताब भी दिया सदर पाकिस्तान ने दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में जाके मीडिया से गुफ्तगू में। तो मैं ये समझता हूँ कि भारत के साथ वो जमातें, वो तबकात जो सारी जिंदगी खड़े रहे, लेकिन इस मामले पे उन्होंने भी हाथ वापस खींच लिए। उन्होंने भी कहा कि हमें ये काबिल कबूल नहीं है। यानी आप ये अंदाजा कर लीजिए ना कि वो सियासी जमातें जो जिनकी शाहें दिल्ली से शुरू होती हुई मकबूजा कश्मीर में आती थी, श्रीनगर थी, जम्मू में थी, लद्दाख में थी, वो सियासी जमातें, उनके जो रहनुमा थे वहाँ के मुकामी, वो हाँ कोई पंडित था, हिंदू था, मुस्लिम था, कोई भी था, वो एक दौर में तो उनके एजेंडे पे बात करते थे। लेकिन आज वो उस एजेंडे को ना सिर्फ मुस्तरद करते हैं, बल्कि वो इस बात पे हैं कि इसको ख़त्म किया जाए। हमें अब जो नारा है, जो बड़ी बात आ रही है, कश्मीर का जो बड़ा नारा है, वो यही अब सामने उभर के आ रहा है कि भारत यहां से फौरी तौर पे निकले। अब जो देख लेना आपके ये 33 लाख की आबादी की जो बात हो रही है, ये इसराइली मॉडल वहां पे बनाया जा रहा है। सबसे पहले उन्होंने 5 अगस्त के जो इकदामात किए, पहले तो उन्होंने क़यादत को नजरे बंद किया। जो क़यादत थी कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाती थी, जो क़यादत हुर्रियत क़यादत थी, उन्होंने जेलों में डाला, पहले नेटवर्क ऑफ किया, इंटरनेट से लोगों को दूर किया, प्रिंट मीडिया पे पाबंदियां आयद की, यानी एक दुनिया की सबसे बड़ी जेल बना के रख दिया। उसके बावजूद भी आज इंडिया के साथ वहां पे वो लोग नहीं खड़े जिन पे सारी जिंदगी भारतीय सरकार ने मुख्तलिफ अंदाज में इन्वेस्टमेंट कर रखी थी।
آج وہ ان کے ساتھ جاوید اقبال صاحب نہیں کھڑے ہیں. اور یہی بات جیسا کہ خواجہ متین صاحب نے کہا, آج سکھ کمیونٹی وہاں کے ان کے مرکزی دارالحکومت تک پہنچ گئی ہے. وہاں کی سڑکیں دیکھ لیں, لال قلعے میں جھنڈا ہماری خواہش تھی نا, وہ سکھوں نے ہماری خواہش پوری کی. سکھوں نے لگا دیا. ہم کہتے تھے کہ ہم وہاں جھنڈا لہرائیں گے, انشاءاللہ وہ دن بھی آئے گا. اب دیکھ لیں خالصہ تحریک, اس کو تو کسی نے پوچھ نہیں کیا, وہ از خود اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہیں. یہ تو میں کہتا ہوں کہ اس کی جو حرکتیں ہیں مودی سرکار کی, یہ مختلف جو تحریکیں ان کے اندر چل رہی ہیں, ان کو یہ از خود مضبوط کر رہے ہیں. انہیں کہیں سے کوئی ضرورت نہیں ہے باہر سے. ایک بات میں کہنا چاہوں گا, جو آپ نے پچھلے سوال کیا تھا وہ بتا نہیں سکا آپ کو, کہ جس طرح آپ نے کہا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے, یہ امت مسلمہ کا مسئلہ ہے, تو اس ایشو پہ اپوزیشن اور حکومت کو سنجیدہ بیٹھ کر اس وقت جو چیلنج درپیش ہے, جو آبادی کا تناسب سب سے بڑا چیلنج اس وقت درپیش یہ ہے کہ وہ شہریت کے سرٹیفکیٹ بانٹے جا رہے ہیں. اس سے ہونا کچھ نہیں. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ کشمیری بہت دلیر قوم ہے, یہ اپنے تشخص پہ سمجھوتا نہیں کرتے. جتنی بھی 2-4 قومیں ہیں جو تشخص کے حوالے سے کشمیری سب سے زیادہ حساس قوم ہے. یہ گھسنے نہیں دیں گے, ان کو مار مار کے بھگا دیں گے سری نگر سے. پہلے بھی بڑی کوششیں ہوئی ہیں, لیکن جو حکومت ہے پاکستان کی, اپوزیشن ہے, اس حوالے سے کسی پلیٹ فارم پر اکٹھے بیٹھیں. جیسے آج بھی کوئی 2 جلسے ہوئے, یہ ایک جلسہ ہوتا دنیا بھر بہت بہتر. علی سلطان صاحب آپ فرمائیے گا کہ اگر جو انسانی حقوق کی بات کی جاتی ہے, آج آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے بھی یہ کہا کہ جو عوام ہیں مقبوضہ کشمیر کے, وہ بڑی بہادری سے بھارتی مظالم کو برداشت کر رہے ہیں اور اس کا مقابلہ کر رہے ہیں. اگر انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, اس پہ اگر امریکہ اور یورپ آنکھیں نہیں کھولتا تو اس کا مطلب ہے یہ تو خود پھر ایکسپوز ہوتے جائیں گے. جی یہ بالکل ٹھیک ہے, اور یہ میرا خیال ہے کہنا شاید مناسب نہیں ہے کہ امریکہ میں اور یورپ کے اندر کوئی بھی آوازیں نہیں ہیں اٹھ رہی ہیں ان بین الاقوامی قوانین کے خلاف. بالکل اٹھ رہی ہیں. یورپی پارلیمنٹ کے اوپر اس پہ ڈبیٹ ہو چکی ہے, یو ایس کانگریس میں اس پہ ڈبیٹ ہو چکی ہے. جو بائیڈن جو کہ اب امریکہ کے صدر ہیں, انہوں نے اس پہ ٹویٹ کیا ہوا ہے, اور جو برنی سینڈرز جو ایک اور بہت پاپولر ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنما ہیں, انہوں نے بھی کشمیر کے حوالے سے کیا ہوا ہے. کیملا ہیرس نے بھی اپنی کیمپین کے اندر اس کا حوالہ دیا ہوا ہے. تو یہ آپ جو ہیں شور کہ امریکہ جو ہے اگر مے بی اوپنلی نہیں تو بیہائنڈ کلوز ڈورز ڈیفینیٹلی انڈیا سے یہ بات چیت ضرور کرے گا کہ یہ جو ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہے کشمیر میں ان کو روکا جائے. ٹھیک ہے. درانی صاحب, او آئی سی کے کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ نے دیکھا کہ ماضی قریب کے اندر او آئی سی تو کچھ متحرک نظر آئی ہے, پاکستان نے ان کو بڑا کنونس کیا ہے اس بات پہ. جی کلیکٹیولی او آئی سی جو ہے یقیناً کشمیر کی کاز کو سپورٹ کرے گا, لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیویجولی جو ہے وہ ممالک بھی ایسے ہی کریں گے تو شاید وہ مشکل ہو جائے گا, کیونکہ انڈیویجولی ہر ملک اپنے بائیلیٹرل سطح پہ تعلقات ہیں انڈیا کے ساتھ, تو شاید وہ مختلف ہوگا. لیکن کلیکٹیولی جی وہ کریں گے, وہ کرتے آئے ہیں. جیسا کہ ابھی ریسنٹلی جو آئی سی ایف ایم ہوا, اسلامک کانفرنس فارن منسٹرز میٹنگ ہوئی, اس میں جو ہے وہ آپ نے کشمیر کے سسٹم جو قراردادیں اور جو بھارت کی جس طرح سے مذمت کی گئی وہ بڑی واضح تھی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ آصف درانی صاحب آپ کا, علی سلطان صاحب آپ کا, خواجہ عبد المتین صاحب اور بلال رفیق صاحب آپ اس انتہائی اہم گفتگو میں ہمارے ساتھ شامل رہے. پروگرام شاہراہ دستور سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.